तीसरा वो जिसके अमाल खुदा ज़ाय कर देता है, वो बीवी जो शौहर की मौजूदगी में उसको तकलीफ पहुंचाए, यानी मुंह चलाए, झगड़ा करे, तकलीफ पहुंचाए मौजूदगी में, बने नहीं, सौरे नहीं, गुस्ल न करे, जिस्म से बदबू आती रहे, पसीने की बदबू आती रहे, सर की चोटी न डाले, बाल में कंघी न करे। जब वो शौहर उसको जब देखे तब उसको गुस्सा है कि मैं कहाँ फंस गया, मैं कहाँ जो है वो मैंने कैसे गलत फैसला किया, कि जब वो देखे उसको तो तकलीफ पहुंचे। उस औरत की भी नेकियां कबूल नहीं होती, ज़ाय हो जाती है जो शौहर की मौजूदगी में तकलीफ पहुंचाए और फिर बात करे तो मुंह चलाए, टेढ़ी तिरछी बात करे, ताना जनी करे। ऐसी औरतों के अमाल कबूल नहीं है। बहनें बहुत बड़ी तादाद में आई है, मुझे पता है। उनसे कहता हूं शौहर को उसकी मौजूदगी में तकलीफ मत पहुंचाओ। और फिर दूसरी बात हुजूर बताते हैं कि उसकी गैर मौजूदगी में शौहर के साथ खयानत करे। खयानत करे का मतलब क्या? अजनबी मर्दों से नाजायज ताल्लुकात पैदा करें, अजनबी मर्दों से नाजायज बातें करें, जो वो नामुनासिब बातें करें। ऐसी औरतों के अमाल कबूल नहीं होते बल्कि ज़ाय हो जाते हैं। इस वक्त सबकी बात नहीं करता, हमारे शहर के हालात इतनी तेजी से बिगड़ रहे हैं, सीरियलों को देख के, फिल्मों को देख के। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये बात भी कहता हूं कि जितनी नेकियां हमारे शहर में होती शायद ही कहीं इसका तस्वुर है। हमारा शहर बुरा नहीं है, लेकिन अगर कहीं कोई बीमार पड़ा है तो उसको बीमार तो कहना चाहिए ना। हमारे यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का फजल है, शहर मालेगांव में सैकड़ों मस्जिदें हैं। अजान की आवाज, मगरिब की अजान का हाल ये होता है कि अल्हम्दुलिल्लाह ताला कमोबेश 20 मिनट से आधे घंटे तक के मगरिब की अजान चलती है। और फजर की अजान का हाल ये होता है कि कमोबेश पौन घंटे या 40 मिनट तक के फजर की अजानें चलती है। हमारा शहर गुंबदो मीनार का शहर है, हमें फख्र है अपने शहर पर। लेकिन चूंकि चंद सड़े हुए आम अच्छे आमों को खराब कर देते हैं, चंद सड़े हुए फल अच्छे फलों को खराब कर देते हैं, तो हमारे शहर के सब लोग बुरे नहीं है। कुछ लोगों के पेट में दर्द भी है ना इस तरह की महफिलों को लेकर, कि ये महफिलों में ये बोलते हैं कि लोग गुनाह करते हैं, तो क्या सब लोग गुनहगार है? अरे सब गुनाह नहीं करते, जो लोग आते हैं वो तो गुनाह करते भी नहीं है, इसलिए वो आते हैं। मगर चूंकि हिफ्ज मा तकद्दुम के तहत इंजेक्शन लगाया जाता है, हाजियों को टीका क्यों लगाया जाता है? क्या वो बीमार है सबके सब? अरे वो बीमार हो तो हज को क्यों जाएंगे? उनको टीका इसलिए लगाया जा रहा है कि बीमार उनके आकर के मिले तो ये महफूज हो जाए। तो ये बयानात इसलिए किए जाते हैं कि तुम खुद महफूज रहो, और अगर कोई गुनहगार तुम्हें आकर के मिले तो तुम उसका गुनाह कबूल ना करो, तुम महफूज रह सको। ये बात है, वरना ये नहीं कि पूरा शहर गुनहगार हो गया है। इसलिए हम इस्लाह मुआशरा करने के लिए निकले हैं और पैगाम इत्तेहाद देने के लिए निकले हैं। अच्छी बात भी लोगों को हजम नहीं होती। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, बहरहाल मुझे किसी से कोई शिकवा नहीं है, मगर ये कहता हूं हम अपनी जिम्मेदारी पूरी किए जा रहे हैं, हम अपनी जिम्मेदारी पूरी किए जा रहे हैं। आज हमारे शहर का हाल कुछ लोगों के हवाले से इतना खराब हो गया है कि शहर की लड़कियां बुर्का पहनकर गैर मुस्लिमों के मोहल्लों में जाती हैं और वहां से शराब की बोतलें खरीद करके लाती हैं और अपने मोहल्ले में फरोख्त करती। ये सूरत हाल पैदा हो रही है, ये सूरत हाल पैदा हो रही है। कुछ औरतें इतनी जो वो खौफनाक साबित हो रही है माशरे के लिए कि वो घरों में आकर के बैठती, औरतों से दोस्ती करती है और फिर उसके बाद उन औरतों को वर्गलाती है कि तेरा शौहर तो तराशन भरता है, तेरा शौहर तो पच्चरी करता है, तेरा शौहर तो लूम चलाता है, फिर वो पूरी पगार भी तुझे नहीं देता, बड़ी परेशानी, बड़ी दिक्कत है। जब वो घर से निकल जाया करे तो मैं तुझे फुला से मिला दिया करूंगी, वो तुझे इतनी रकम दे दिया करेगा, बस तुझे इतना करना है कि कुछ वक्त उसके साथ गुजारना है। कभी कभी औरतों के अंदर दीनदारी ना हो तो ऐसी फुसलाने वाली औरतों का हमारी कौम की औरतें शिकार हो जाती है, आबरू का सौदा कर बैठती है। ऐसी कौम की बेटियों को मैं पैगाम देना चाहता हूं और मर्दों को भी आगाह करना चाहता हूं, घर के बड़े लोगों को भी आगाह करना चाहता हूं, ऐसी फजूल और फालतू औरतों को अपने घर में बैठने मत दो।
ان کو آنے مت دو. عورتوں پہ پابندی لگاؤ کہ گھر کے دروازے بند رکھیں. اس طرح کی فضول عورتوں کو گھر میں بیٹھنے کی اجازت نہ دیں. ہمارے محلوں کے اندر ایسی فضول عورتیں معاذ اللہ جو دلالیاں کر رہی ہے، وہ کچی بستیوں کے اندر گھومتی پھرتی رہتی ہے اور شکار تلاش کرتی رہتی ہے اور عورتوں کو ورگلاتی رہتی ہے. کتنا انجام بھیانک ہوگا. رہی بات غربت کی، تو غربت کوئی عیب نہیں ہے. ایک عورت کی آبرو اور عزت بہت قیمتی سرمایہ اس کے لیے. یاد رکھنا کہ دنیا کی بڑی سے بڑی نعمت اگر چھین جائے تو ہم اس کو پھر سے حاصل کر سکتے ہیں، مگر آبرو اور عزت اس نعمت کا نام ہے. اگر ایک مرتبہ چلی گئی تو پھر دوبارہ اس کو حاصل نہیں کیا جا سکتا. اس لیے غربت کوئی عیب کی بات نہیں ہے. میرے نبی کی شہزادی سیدہ کائنات، مخدومہ کائنات، ملکہ فردوس سے بری، سیدہ طیبہ طاہرہ، عابدہ زاہدہ، عالمہ غیر معلمہ، سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا نے غربت میں زندگی اس لیے گزاری تاکہ قریب یہ کہہ سکے کہ فاقہ عیب نہیں ہے، فاقہ مصطفیٰ جان رحمت کی بیٹی فاطمہ کی سنت ہے. اگر ہم فاقے سے ہیں تو ہمیں کوئی افسوس نہیں ہے، ہم نبی کی بیٹی کی سنت پر عمل کر رہے ہیں. اگر بدن پہ پیون ہے تو پیون والا کپڑا دیکھ کر کوئی عورت یا مرد شرمائے نہیں، بلکہ وہ یہ فخر سے کہہ سکے الحمدللہ آج مجھے پیون لگا کر مدینے والے مصطفیٰ کی سنت پر عمل کرنے کا موقع مل گیا ہے، اور اس سنت پہ عمل کی وجہ سے اللہ نے مجھے 100 شہیدوں کا ثواب عطا کر دیا ہے. کیونکہ میرے نبی نے فرمایا من تمسک بسنتی عند فساد امتی فلہ اجر 100 شہید، کہ جس نے جب سنت میری مٹائی جا رہی ہو اس وقت کوئی میری ایک سنت پہ عمل کرے گا، اللہ اسے 100 شہیدوں کا ثواب عطا فرمائے گا. آج لوگ پیون والی سنت پر عمل نہیں کر رہے ہیں. اگر کسی نے غربت کی بنیاد پہ پیون لگا لیا تو گویا کہ اسے 100 شہیدوں کا ثواب مل رہا ہے. اگر کسی نے فاقہ کر لیا سنت سمجھ کر اسے 100 شہیدوں کا ثواب مل رہا ہے. اپنی غربت پر کبھی اپنی آبرو کا سودا مت کرنا، کبھی اپنی غربت کی وجہ سے، بھوکے پیٹ ہونے کی وجہ سے کبھی اپنی آبرو کا سودا مت کرنا، اس لیے کہ آبرو بہت قیمتی سرمایہ ہے. ایک مرتبہ چلا جائے تو دوبارہ لوٹ کر کے نہیں آتا. زیور گم ہو جائے دکانوں سے خریدے جا سکتے ہیں، کپڑے چھین لیے جائیں دکانوں سے خریدے جا سکتے ہیں، لیکن اللہ اکبر آبرو چلی جائے تو دکانوں سے نہیں ملا کرتی. اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سب سے زیادہ پسندیدہ وہ عورت ہے جو غربت کے بعد بھی اپنی حیا کی حفاظت کرتی ہے. میرے سچے سچے نبی نے فرمایا جو غربت کے بعد بھی اپنی حیا کی حفاظت کرے گی، اپنی پاک دامنی کی حفاظت کرے گی اور صبر کرے گی، اس عورت کو جنت میں میرا پڑوس عطا کیا جائے گا. حضور ان کو جنت میں پڑوس عطا فرمائیں گے. تو غربت سے کبھی شرمانا نہیں، پیون سے کبھی شرمانا نہیں، فاقوں سے کبھی تنگ مت آنا. اللہ کا امر ہے، اللہ کی تقدیر ہے، اللہ کا فیصلہ ہے. کسی کو نوازتا ہے، کسی کو بظاہر محروم کرتا ہے، لیکن ہمیں جو ہے وہ تنگ آنے کی یا تنگ دلی کرنے کی ضرورت نہیں. تو حضور فرماتے ہیں ان کے اعمال رد ہیں، ان کے اعمال ضائع ہیں کہ جو شوہر کو موجودگی میں تکلیف پہنچائے اور اس کی غیر موجودگی میں خیانت کرے، یعنی اوروں سے تعلقات قائم کریں. یہ اسلام نہیں سکھاتا، اسلام کی یہ تعلیم نہیں ہے. اسلام تو کہتا ہے کہ اللہ اکبر ایک شریف عورت فاقے سے مر سکتی ہے مگر اپنی آبرو کا سودا نہیں کر سکتی. میرے پیارے آقا علیہ السلام کے دیوانوں اور ایک خاتون جنت کی کنیزوں، تو بات دور نکل گئی عرض کر رہا تھا